अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में बहुत ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करते ही इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आप अल्लाह से जिस चीज का सवाल करेंगे रब्बे करीम आपको वो चीज जरूर अता करेगा। आज का वजीफा अल्लाह के नामों पर मुनहसिर है और अल्लाह के नाम जाती हों या सिफाती हों बड़े ही ताकत और तासीर वाले होते हैं, बड़ी ही फजीलत वाले होते हैं। याद रखें, जब आप अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारेंगे, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में दरूद पाक का नजराना पेश करेंगे तो रब्बे करीम इसी खुशी पे आपको अता करेगा कि मेरा बंदा मेरे साथ मेरे महबूब पर भी दरूद सलाम भेजकर मुझसे सवाल कर रहा है, तो जवाब में रब्बे करीम आपको हर वो चीज अता करेगा जिसकी आपको जरूरत है, तलब है। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो परेशान हाल हैं, परेशानियों में मुब्तला हैं, परेशानियों और मुश्किलात ने उन्हें आ घेरा है। परेशानियां रिज़्क़ की भी होती हैं, दौलत की भी होती हैं, घरेलू मसाइल होते हैं, बीमारी और मुफलिसी की वजह से भी होती हैं। इसके अलावा दुआएं कबूल नहीं हो रही या घर में रिज़्क़ को शादा नहीं, रिज़्क़ की दुश्वारी है, कारोबार नहीं चल रहा। इन तमाम मसाइल से छुटकारा पाने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को जिस तरीके से मैं बताऊंगी उसी तरीके से करें, इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह ने चाहा तो आपको हर वो चीज मिलेगी जिसकी आपको जरूरत है। इसके अलावा आप इस अमल को, इस वजीफे को बेहिसाब रिज़्क़ के लिए कर सकते हैं, दौलत में इजाफा के लिए कर सकते हैं, कारोबार में हैरो बरकत के लिए कर सकते हैं, घर में हैरो बरकत के लिए कर सकते हैं। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा रिज़्क़ आप पर बारिश बन के बरसेगा, रिज़्क़ टूट कर आप पर बरसेगा। जिंदगी में कभी आप किसी के मुख्ताज नहीं होंगे। आपको इतना रिज़्क़ और दौलत मिलेगी कि आप लोगों में बांटने वाले बन जाएंगे। बहुत ही अल्लाह ताला के खूबसूरत और बाबरकत नाम हैं जिनका आज मैं आपको वजीफा बताऊंगी। जो बंदा इस अमल को करेगा इंशाअल्लाह उसके कारोबार में, रिज़्क़ में, दौलत में इजाफा होगा और अल्लाह की रहमतों का वो बंदा हकदार ठहराएगा। यकीन के साथ आपने इस अमल को करना है। जो बंदा पूरे यकीन के साथ इस अमल को करेगा इंशाअल्लाह वो अल्लाह की मोहब्बत भी पाएगा और रिज़्क़ और दौलत उस पर बेबहा बरसेंगे। इस अमल को आप अमीर से अमीर तर बनने के लिए कर सकते हैं, गुर्बत से निजात और छुटकारा पाने के लिए, मालदार बनने के लिए कर सकते हैं। अक्सर लोगों की जुबान पे ये गिला शिकवा रहता है कि इनके हाथों में पैसे नहीं टिकते बल्कि खर्च हो जाते हैं। उनके पास पैसे आते भी हैं लेकिन पैसों में बरकत नहीं होती। ऐसे लोग जिनके पैसों में या रिज़्क़ में बरकत नहीं, तो वो लोग परेशान ना हो। इन तमाम मसाइल से निजात और छुटकारा पाने के लिए आज आपको जो अमल बताऊंगी, इस अमल को आप लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने जब भी वजीफे को करना है तो अपने मकसद को, हाजत को अपने जहन में रखना है और फिर आपने अमल को शुरू करना है। ये अमल ऐसा है कि इसके करने से बंदिश भी खत्म होगी, दुकानें भी चल जाएंगी, दफातर में भी कामयाबी आपको मिलेगी, कारोबार में खैर और बरकत और इजाफा होगा। कोई भी आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हर तरह के नुकसान से आप महफूज रहेंगे और बहुत जल्द आपको गैबी मदद मिलेगी, गैबी दौलत मिलेगी। जल्द ही जल्द कारोबार में खैर और बरकत और तरक्कियां आएंगी। जो लोग बेघर हैं उन्हें घर मिलेगा, जो बेज़र हैं उन्हें ज़र मिलेगा। आप इस अमल को जब कर लेंगे तो इंशाअल्लाह चंद ही दिन के अंदर अंदर अपनी किस्मत को पलटता हुआ खुद अपनी आंखों से देखेंगे। ये अमल इतना ताकतवर है कि इसके मोजज़ात आप खुद देखेंगे इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा। अब हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं और आपको अमल बताते हैं कि आपने वजीफे को करना किस तरीके से है। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स के शॉर्ट आउट दिए जाएं उन चैनल्स पे जाएं,
جائیں, سبسکرائب کریں, لائک اینڈ شیئر کریں, ہمیں سپورٹ کریں. آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی. اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں, توجہ سے ملاحظہ فرمائیں. آپ نے اس عمل کو, اس وظیفے کو 13 ربیع الاول سے لے کر ربیع الاول کے پورے مہینے میں, یعنی ربیع الاول ختم ہونے تک آپ اس عمل کو, اس وظیفے کو جاری رکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو بندہ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لے گا, انشاءاللہ بفضل خدا وہ ان تمام فوائد و فضائل سے مستفید ہوتا رہے گا جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے. کرنا آپ نے یہ ہے کہ پورا دن آپ کے پاس ہوگا, جب مرضی آپ اس عمل کو, اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. آپ نے روزانہ ایک تسبیح اللہم یا رزاق یا وہاب یا غنی, اللہم یا رزاق یا وہاب یا غنی کا ورد کرنا ہے. یعنی سب سے پہلے تو آپ نے جب وظیفے کو کرنا ہے تو آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایک تسبیح اپنے ہاتھ میں پکڑ لینی ہے, یعنی 100 مرتبہ پڑھ لیں, 200 مرتبہ پڑھ لیں, 300 مرتبہ, یہ آپ کی اپنی مرضی ہے. ایک تسبیح آپ نے پکڑ لینی ہے, 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہم یا رزاق یا وہاب یا غنی, اللہم یا رزاق یا وہاب یا غنی. اسی طرح آپ نے ان تمام اسماء اعظم کو, قرآنی لفظ کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے, اور اسی ترتیب سے آپ 100 مرتبہ پڑھ لیں, 200 مرتبہ پڑھ لیں یا 300 مرتبہ پڑھ لیں, یہ آپ کی اپنی مرضی ہے. جتنی آسانی سے آپ اس عمل کو, اس وظیفے کو کر سکتے ہیں, اتنی ہی آسانی سے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. جب آپ نے وظیفہ مکمل کر لینا ہے تو آخر میں پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اور اللہ سے آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے. یاد رکھیں جن دنوں میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے, ان دنوں میں آپ نے اپنے گھر سے روٹی, آٹا, گندم, چاول, چینی یا دال, کسی بھی قسم کی آپ نے کوئی کھانے پینے کی اشیاء لینی ہے, یا آپ کے گھر میں کوئی چاول بنے ہیں, سالن بنا ہے, کچھ بھی بنا ہے, آپ نے کھانے پینے کی اشیاء میں سے کچھ چیز لینی ہے اور اپنے گھر کے چھت پہ ڈال دینی ہے, جہاں سے چرند پرند آسانی سے کھائیں, آپ کو اور مجھے دعائیں دیں. اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ اپنے گھر کی چھت پہ کسی ایسی جگہ پہ آپ نے ایک کٹوری میں, کسی پیالی میں یا پیالے میں پانی رکھ دینا ہے جہاں سے چرند پرند پی سکیں. یہ عمل کرنے سے انشاءاللہ بفضل خدا چرند پرند بھی آپ کے لیے دعائیں کریں گے کہ مولا اس گھر سے کبھی رزق اور دولت ختم نہ ہونے دینا. اور جب آپ بھی دعائیں کریں گے, چرند پرند بھی دعائیں کریں گے, تو انشاءاللہ آپ کے گھر میں رزق ڈیرے ہی جما لے گا, دولت کی ریل پھیل ہوگی, رزق اور دولت آپ پہ ٹوٹ کر برسے گی انشاءاللہ بفضل خدا. اس عمل کو, اس وظیفے کو میں نے جس طریقے سے بتایا ہے اسی طریقے سے کریں اور ان تمام فوائد و فضائل سے مستفید ہوں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے. اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ ختم ہونے تک روزانہ کی بنیاد پہ ایک تسبیح درود پاک کی پڑھ لیا کریں. ایک تسبیح صبح اور ایک تسبیح شام کو درود پاک کی پڑھ کے لازم سونا. جو بندہ یہ عمل کر لے گا انشاءاللہ بفضل خدا درود پاک کی برکت سے اللہ کریم اس کے گھر میں ایسی رحمتوں کی بارش برسائے گا کہ وہ بندہ خود حیران رہ جائے گا. اور رحمت کسی قسم کی بھی ہو سکتی ہے, رزق میں اضافہ ہو سکتا ہے, دولت میں اضافہ, آپ کے گھر میں نا اتفاقیاں ختم ہو سکتی ہیں, گھر میں امن و سکون اور سلامتی آ سکتی ہے, بچوں میں اتفاق آ سکتا ہے, میاں بیوی میں اتفاق آ سکتا ہے. یعنی اس عمل کے کرنے سے آپ کو لاکھوں کروڑوں فوائد حاصل ہوں گے, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اس عمل کو آپ لازم کریں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.